औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत सारे लोग हैं जिनको ये शिकायत रहती है कि बार बार उन पर जादू हो रहा है, और बहुत सारे ऐसे रूहानी आमलीन हैं जिनका वास्ता ऐसे जादूगरों से पड़ता है जो इंतहाई स्ट्रॉन्ग होते हैं। वो ना सिर्फ लोगों पर जादू करते हैं बल्कि उनकी जादू की जो काट कर रहा होता है इंसान, यानी उनके ब्लैक मैजिक को जो ख़त्म कर रहा होता है, जो उनके काम को ख़राब कर रहा होता है, वो उस इंसान के पीछे भी लग जाते हैं। बहुत सारे ऐसे रूहानी मालिज हैं जिनको इस तरह की प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ रहा है। अब इसका हल क्या है? हम किस तरह से जादूगर के अमल पर बंदिश लगा सकते हैं और हम किस तरह से उसके अमल को ज़ाया कर सकते हैं? इन तमाम तर तफसीलात को जानने के लिए अव्वल से आखिर तक इस वीडियो को मुकम्मल तौर पर देखें। इंशाल्लाह ताला ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी इस तरह की प्रॉब्लम से निकलने के लिए। वो तमाम लोग जिन्हें इस तरह की प्रॉब्लम है, जो मैसेजेस के ज़रिए हमें आगाह करते हैं, उनमें कुछ ऐसे लोग भी हैं जिन्होंने मुख्तलिफ़ किस्म के आमाल मेरी इजाज़त से किए हैं। याद रखिएगा, जादूगर जब अमल करता है तो किसी ताकत के ज़ोर पे करता है। अक्सर व बेशतर ऐसा होता है ना, लोग इस तरह के अमल देखते हैं मुख्तलिफ़ जगहों पर, किताबों पर, या फिर जदीद दौर में वीडियोज़ के ज़रिए जादूगर के अमल को सल्ब करें, जादूगर पर बंदिश लगाएँ। फिर जब कोशिश करते हैं तो उसका रिज़ल्ट तो हमें मिलता ही नहीं है। वो फिर परेशान हो जाते हैं कि हमने अमल तो किया लेकिन उसका नतीजा हमें नहीं मिला। उसकी वजह होती है, उस वजह को मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। उस चीज़ को आप समझें, फिर अमल में आपको कामयाबी मिलेगी। तो जादूगर जो होता है ना, वो जब जादू करता है, ब्लैक मैजिक करता है, तो उसके पीछे बहुत सारी ताकतें काम कर रही होती हैं। उसने एक तो अमल जो किया हुआ होता है उसकी ताकत उसके साथ होती है, उसके साथ शयातीन की ताकत होती है। शयातीन जिन्नात उसके साथ होते हैं जो मुख्तलिफ़ ताकतों क़ुव्वतों के हामिल होते हैं। इन्हीं शयातीन जिन्नात को वो उस इंसान को बर्बाद करने के लिए भेजता है, जो फिर अपना वर्क करते हैं और इंसान के मामलात को डिस्टर्ब करते हैं। मुख्तसर तौर पर समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। अब जब आप ऐसे ताकतवर जादूगर के इल्म को बांधने की कोशिश करते हैं, या उस पर बंदिश लगाने की कोशिश करते हैं, या उसके अमल को ज़ायल करने की कोशिश करते हैं, तो दर हकीकत आपका वास्ता जो है उस जादूगर के साथ साथ उन शयातीन की ताकत के साथ भी होता है जो उसके साथ चल रहे होते हैं, यानी शयातीन जिन्नात के साथ आपका बराह रास्त सामना होता है। अब शयातीन जिन्नात में ऐसे जिन्नात भी हैं जो आमिल होते हैं, जो खुद अमल करते हैं, जो खुद जादू करते हैं। अब एक इंसान तो जादू जब करता है ना किसी पर, तो उसे टाइम लगता है, लेकिन जब शयातीन जिन्नात जादू करते हैं ना, तो वो सेकंडों में जादू कर देते हैं। इस बारीकी को समझने की कोशिश करें। तो अगर आप ख़ुद स्ट्रॉन्ग नहीं होंगे, अगर आप ख़ुद पावरफुल नहीं होंगे, अगर आपकी ख़ुद वाइब्रेशन स्ट्रॉन्ग नहीं होंगी, अगर आपका एनर्जी लेवल स्ट्रॉन्ग नहीं होगा, और अगर आपने हिसार के अमाल में मजबूती इख्तियार नहीं की होगी, और फिर जब आप ये अमल करने की कोशिश करेंगे, तो मुमकिनात में से है, हो सकता है कि आपको नुकसान पहुँचना शुरू हो जाए। आप पर शयातीन मज़ीद और हमला आवर हो जाएँ और आपके साथ मज़ीद और वो दुश्मनी पर आमादा हो जाएं। हम जब भी किसी जंग में जाते हैं तो दौरे जदीद के हिसाब से, जो भी दौर चल रहा होता है, उसके हिसाब से हम तैयारी करते हैं ना। तो अगर बगैर तैयारी के आप इस तरह के काले जादूगर से मुकाबला करने की कोशिश करेंगे इल्म की बुनियाद पर, क्या कहा मैंने, इल्म की बुनियाद पर, तो उसके लिए आपका स्ट्रॉन्ग होना ज़रूरी है। अगर आप स्ट्रॉन्ग नहीं हैं और आप इस तरह के अमल करेंगे, तो मुमकिन है कि आपको कामयाबी ना मिले, मुमकिन है उसके असरात ज़ाहिर ना हो। तो सबसे पहले आपको ख़ुद स्ट्रॉन्ग होना है, ख़ुद अपनी रूहानियत को मज़बूत करना है, ख़ुद अपने अमल को मज़बूत करना है। उसके बाद जब आप अमल करेंगे तो आप देखेंगे उसका नतीजा आपको मिलेगा। अब जिन लोगों ने मुख्तलिफ़ किस्म के अमाल मेरी इजाज़त से किए हैं और उन अमाल को स्टेप बाई स्टेप किया है, उन बहुत बेशुमार अमाल में से मैंने एक अमल करवाया हुआ है या काबिज़ों का, जो लोगों ने मुख्तलिफ़ स्टेप्स में किया है, मुख्तलिफ़ दर्जों में किया है। वो इस अमल को करेंगे तो आप देखेंगे आपको फ़ौरन इसका नतीजा मिलना शुरू हो जाएगा, फ़ौरन इसके रिज़ल्ट्स आपके सामने ज़ाहिर होंगे। क्योंकि एक तो आप अमल भी कर चुके हैं, दूसरा आप मराहिल को भी समझ चुके हैं। सिर्फ़ अमल करने से भी मसले का हल नहीं होगा, तरीक़ेकार को समझना और जानना ज़रूरी है। तो जो लोग मेरे साथ चल रहे हैं, मेरे प्राइवेट स्टूडेंट्स में से हैं, या मुझसे कुछ सीख रहे हैं किसी भी तरीके से, या मेरी इजाज़त से मुकम्मल तरीक़ेकार जानकर उन्होंने मुख्तलिफ़ अमल किए हैं या काबिज़ों के, वो जब इस अमल को करेंगे तो इसके नतीजे को ख़ुद अपनी आँखों से देखेंगे। तो मैंने आपको समझाने के लिए एक अच्छी बात की है,
اپنے آپ کو اسٹرانگ کریں، اور پھر اس طرح کے کاموں کو جب آپ کریں گے تو پھر آپ کو اس کا نتیجہ فوری طور پر ملے گا انشاءاللہ تعالی۔ اگر کسی کے ساتھ یہ پرابلم ہو رہی ہے اور ڈائریکٹ کسی ایسے جادوگر سے واسطہ پڑ گیا ہے جو انہیں تنگ کر رہا ہے، پریشان کر رہا ہے، اس بنا پر کہ وہ لوگوں کا علاج کر رہے ہیں، اس بنا پر کہ وہ لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں، اور شیاطین کی مدد سے وہ ان کو یا ان کی فیملی کو تنگ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، تو اس کا طریقہ کار انتہائی سادہ ہے، انتہائی آسان ہے کہ اگر آپ جادوگر پہ بندش لگانا چاہ رہے ہیں یا اس کے عمل کو ختم کرنا چاہ رہے ہیں، زائل کرنا چاہ رہے ہیں، ٹھیک ہے، یا آپ یہ چاہتے ہیں کہ لوگ، بے شمار لوگ اس کے شر سے بچ جائیں، تو سب سے پہلے تو آپ نے نفل صلاۃ الحاجات پڑھنی ہے، اللہ سے مدد مانگنی ہے۔ سب سے پہلا کام تو آپ نے یہ کرنا ہے، کیونکہ کامیابی اللہ دیتا ہے۔ اس کے بعد آپ نے جو آیات آپ کو زبانی طور پہ یاد ہیں، صورتیں آپ کو یاد ہیں، آپ وہ پڑھیں گے اور ایصال ثواب کا اہتمام کریں گے۔ سب سے پہلے آپ قرآن پاک پڑھیں گے، جتنی صورتیں بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، یا ایصال ثواب کرنے کا طریقہ آپ کو پتہ ہے تو آپ اس پہ عمل کریں گے، ایصال ثواب کریں گے، اور خصوصاً حضرت خضر علیہ السلام کو آپ ایصال ثواب کریں گے عمل شروع کرنے سے پہلے۔ اس کے بعد آپ اپنا حصار کریں گے۔ اب حصار کے اعمال جو ہیں نا وہ آپ لوگوں نے کیے ہوئے ہیں میری نگرانی میں رہ کر، تو آپ سب سے پہلے حصار کے اعمال کریں گے۔ آپ سب سے پہلے اپنا خود کا حصار کریں گے، یعنی بدنی حصار کریں گے، پھر اس روم کا حصار کریں گے، پھر اپنے گھر کا حصار کریں گے، اپنی فیملی ممبر کے ہر پرسن کا الگ الگ حصار کریں گے، وہ آپ آسانی سے کر لیں گے۔ اپنے کام کا، اپنے بزنس کا، اپنی جاب کا، یعنی اپنی زندگی کے ہر چیز کا آپ حصار کریں گے۔ حصار کرنے کے بعد پھر آپ اپنی پروٹیکشن شیلڈ کو اوپن کریں گے۔ اب یہ پروٹیکشن شیلڈ کیا ہوتی ہے؟ پروٹیکشن شیلڈ ایک ایسا عمل ہے جو آپ کو ہر طرح کی نگیٹیوٹی سے بچاتا ہے اور اس طرح کی اسٹرانگ انرجی سے بھی بچاتا ہے۔ تو وہ تمام میرے اسٹوڈنٹس نے سیکھا ہوا ہے مجھ سے، اس کا عمل بھی کیا ہوا ہے۔ تو سب سے پہلے آپ نے اپنی پروٹیکشن شیلڈ کو اوپن کر لینا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے اندر بیٹھ کر پھر آپ نے اس عمل کو پڑھنا شروع کرنا ہے۔ سب سے پہلے اس جادوگر کا جو جادو کر رہا ہے، جس کے لیے آپ یہ عمل کر رہے ہیں، آپ نے اس کے تصور کو باندھ لینا ہے۔ اگر آپ اس کی شکل کو جانتے ہیں تو ٹھیک ہے، اور اگر نہیں بھی جانتے تو تصور ہی کرنا کافی ہوگا۔ اس کے بعد آپ نے اس جادوگر کو چاروں طرف سے اس کے گرد جو ہے آپ نے دائرہ باندھ دینا ہے، جیسے آپ اسے ایک دائرے میں لے رہے ہیں، اسے آپ قید کر رہے ہیں۔ یہ طریقہ کار ہی میں نے آپ کو بتایا ہوا ہے، سننے میں تو سمپل لگے گا لیکن اس کے باقاعدہ مراحل ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ مراحل جو ہیں آپ لوگ جانتے ہیں۔ تو آپ اسے دائرے میں قید کریں گے۔ دائرے میں قید کرنے کے بعد صرف اور صرف آپ نے یا قابضو پڑھنا ہے 914 ٹائم، یعنی 914 مرتبہ یا قابضو آپ پڑھیں گے۔ مکمل توجہ کے ساتھ پڑھیں گے، مکمل کنسنٹریشن کے ساتھ پڑھیں گے، مکمل پروٹیکشن میں رہ کر کریں گے، اور اس کے علاوہ آپ پڑھتے جائیں گے، اور ہر تھوڑی دیر بعد آپ اپنی پازیٹیو انرجی کو بھیجتے جائیں گے، ٹھیک ہے؟ اپنی روحانیت سے آپ مدد لیتے جائیں گے، اور جو آپ کا مقصد ہے وہ آپ نے اپنے ذہن میں رکھنا ہے۔ صرف 14 دن کا یہ عمل ہے، صرف 14 دن کا عمل ہے ان کے لیے جنہوں نے یا قابضوں کا عمل میری نگرانی میں کیا ہے، جنہیں میں نے اسٹیپ بائی اسٹیپ کروایا ہے یہ عمل۔ وہ جب اس عمل کو کریں گے تو بھرپور طریقے سے فائدہ اٹھائیں گے۔ اور لوگ بھی اس پر عمل کر سکتے ہیں، اگر انہیں مراحل آتے ہیں وہ اس پر عمل کر سکتے ہیں اور فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کی انرجی اسٹرانگ ہے اور آپ اس طرح کے عمل کو کرنا جانتے ہیں، اس کی احتیاط کو جانتے ہیں، تمام مراحل کو جانتے ہیں، پھر تو کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، کوئی بھی کر سکتا ہے جس کے اندر ایسی اہلیت ہے۔ اس طرح کے تمام اعمال جو ہیں نا وہ میں اپنے ٹریننگ پروگرام میں، جو میرے اسپیشل ٹریننگ پروگرام ہوتے ہیں، اس کے اندر ان تمام مراحل سے میں گزارتا بھی ہوں اور تربیت میں رکھ کر سکھاتا بھی ہوں، تاکہ اس طرح کے دیگر اعمال کو کرنا آسان ہو جائے اور بھرپور طریقے سے آپ لوگ فائدہ اٹھا سکیں۔ جادوگر آپ پر بندش لگا رہا تھا، مگر اس پر خود ہی بندش لگ جائے گی۔ جادوگروں پر بندش لگانے کے بے شمار اعمال ہیں، وہ بھی میں انشاءاللہ تعالیٰ بتا دوں گا آپ کو اسٹیپ بائی اسٹیپ۔ ویسے تو میرے اسٹوڈنٹس جان ہی لیتے ہیں، سمجھ ہی لیتے ہیں، سیکھ ہی لیتے ہیں، اس پر عمل کر کے فائدہ بھی اٹھا رہے ہیں۔ ایک چھوٹا سا عمل تھا، وہ بھی میں نے اپلوڈ کر دیا ہے، جو لوگ بھی فائدہ اٹھانا چاہیں اس عمل سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔